तीन तरह से बीवी अपने शौहर को खुश रख सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रख सकती है। शादीशुदा औरतें ये वीडियो ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करे अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मियाँ बीवी का एक दूसरे के तरफ मुस्कुरा कर देखना भी सवाब है। दोनों जब एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं तो फरिश्ते उनके नामे अमाल में एक एक नेकी लिख देते हैं। जब कोई एक दूसरे के करीब आते हैं और मोहब्बत व उल्फत के बातें करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपने रहमत नाजिल फरमाता है। बीवी वो हस्ती है जो शौहर का 20 साल तक हर जुल्म व ज़्यादती नाइंसाफ़ी बर्दाश्त करने के बाद शौहर के एक कप चाय बना कर देने पर भी उस शख्स के मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। मर्द के अपनी बीवी बच्चों से मोहब्बत बेगरज होती है। वो मेहनत करता है तो उसलिए नहीं कि उसके जहन में अपना ख्याल नहीं होता कि मैं अपने लिए कुछ करो। वह अपनी बीवी बच्चों का सोचता है, उनके लिए आसानी पैदा हो कि मेरे बीवी बच्चे कैसे के मोहताज न हो। वो उस बात को जहन में रख कर अपनी जान लड़ाता है, यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी के शाम हो जाती है लेकिन उसके फिक्र ख़त्म नहीं होती। बीवी के लिए शौहर और शौहर के लिए बीवी से अच्छा कोई दोस्त नहीं। वो वाहिद एक ऐसा दोस्त है जो बेहतरीन मशवरा देगा कि जो भी हो अच्छे और बुरे हालात का सामना दोनों ने मिलकर ही करना है। यही दोस्ती है। मियाँ बीवी का रिश्ता इंसानी रिश्तों में से सबसे बड़ा रिश्ता और सबसे नाजुक रिश्ता है। यही सब रिश्तों के बुनियाद है। औरत के मुकाबले में मर्द के अलग ज़रूरियात होती है। बीवी के शौहर के साथ रवैया अच्छी या तुल ज़िंदगी के बाद है। कुछ बातों के ज़रिए बीवी अपने शौहर का दिल जीत सकती है और उसे यकीन दिला सकती है कि वह उससे सच्ची मोहब्बत करती है। आप बहैसियत बीवी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने शौहर का मौन बेहतर बना सकती है और एक बीवी के सबसे बड़ी कामयाबी ही यही होती है कि वह अपने शौहर के मिजाज को समझ सके। कौन से बात आपके शौहर को खुश करती है और कौन से बात नाराज़, उस बात का आपको बखूबी अंदाज़ा हो। बीवी पर शौहर का सबसे पहला हक़ ये है कि शौहर के खिदमत गुजार हो और इताअत शुआर हो। हर जायज़ मामले में शौहर के फरमानबरदारी करती हो, यही उसके नेक होने की दलील है। क्यों न कि अल्लाह ताला नेक औरतों के बारे में फरमाता है कि नेक बीवियाँ अपने शौहर का कहना मानती है। बेहतरीन बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। नंबर एक, वालों से शौहर के बुराई न करे। अक्सर ख़वातीन जब अपने घर वालों से मिलती है तो अपने शौहर की बुराइयाँ करती है। ये बातें उनके शौहर के लिए शर्मिंदगी का बास बनती है। ऐसे बातें न सिर्फ अज़वाजी ज़िंदगी में तलहिया पैदा करती है बल्कि पेट पीछे बुराइयाँ करना गुनाह भी है। उन बातों को शौहर पसंद भी नहीं करता। अगर आपको अपने शौहर से कोई मसला है तो दूसरों से कहने के बजाय बराह रास्त अपने शौहर से बात करें। ऐसे ऐसे काम करें जो उसे पसंद हो। हर चीज़ में शौहर के पसंद नापसंद का ख्याल रखें। उससे न सिर्फ मोहब्बत बढ़ेगी बल्कि उससे भी एहसास होगा कि आप उसके पास पसंद को अहमियत देती है। शौहर को ये बात बहुत अच्छी लगती है कि बीवी कोई चीज़ हाथ उसके लिए बनाए और वो अपने काम से वापस आए तो उसके लिए उसके पसंद की चीज़ें बनाए जिस देखकर वो खुश हो जाए। नंबर दो, अपने अखलाक से कैसों को अपने शौहर के बुराइयाँ न करने दे। अगर ऐसा हो तो आगे बढ़कर उसका दिफा करें। अपने शौहर की इज़्ज़त का फास करें, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप अपने इज़्ज़त करवाना चाहते हैं। उससे एक दूसरे के मोहब्बत और इज़्ज़त में इजाफा होता है। मर्द जब बीमार होता है तो वो बिल्कुल बच्चों के तरह हो जाता है। उसके तरफ तवज्जो दीजिए और बिल्कुल बच्चों के तरह ही उसका ख्याल रखें। उस तरह वो बहुत जल्द सेहतयाब होगा। शौहर से अपने लड़ाई झगड़ों को दूसरों पर ज़ाहिर न करें। अगर बच्चे आपके दरमियान इख्तिलाफात देखेंगे तो उनके दिल में बाप की इज़्ज़त कम हो जाएगी और ख़ुद को गैर महफूज महसूस करेंगे। इसलिए बच्चों के सामने ज़ाहिर करें कि आप दोनों
ہے اپنے شوہر سے ہمیشہ نرم لہجے میں، شائستگی سے اور محبت بری انداز میں بات کرے چاہیے۔ وہ باہر سے گھر آیا ہو یا گھر پر ہی ہو، اپنا رویہ نرم ہی رکھے، بلا وجہ اونچی اور تیز آواز میں گفتگو کرنے سے پرہیز کرے۔ اگر ان کا موڈ خراب ہو یا وہ تکے ہوئی ہو تو انہیں سکون دے کہ پوری کوشش کرے آپ اس کے روح کے ساتھی ہیں، اور آپ کے شوہر کی خوشی کے لیے ضروری ہے کہ آپ خوش ہو۔ اس سے اپنے خوشی کا یقین دلائے۔ جب وہ گھر آئے تو آپ خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کریں، ممکن ہو تو اس کے گلے ملے یا بوسہ دے۔ اس کے آنے سے پہلے اچھے سے تیار ہو اور گھر بھی سلیقہ سے صاف کیا ہو۔ یہ طریقے آپ کے شوہر پر مثبت اثرات مرتب کرے گا۔ نمبر 3، اپنے معاملات سے پیسے کے لیے ہر وقت ہائے ہائے کرنا یا کمی کی شکایت کرنے سے شوہر کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی ضرورت پوری نہیں کر پا رہا۔ گھر کا نظام چلانے میں اس کے مدد کرے، سمجھداری کے ساتھ گھر کا بجٹ بنائے، ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کرے۔ اس طرح گھر میں اچھے فضا قائم ہوگی۔ ہر کوئی اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے، ان کی عزت بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنا چاہتی ہیں تو اس کے گھر والوں کی عزت کرے، اپنے بناؤ سنگار سے ان کا دل خوش کرے، شوہر کے لیے سجی سنوریں تاکہ جب وہ گھر آئے تو آپ کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے، اس سے محبت کا اظہار کرے۔ اس طرح وہ آپ کو زیادہ چاہے گا اور خوش کرنے کی کوشش کرے گا۔ شوہر کے پسند کو اہمیت دے، ایسے کام کرے جو اسے پسند ہو۔ ہر چیز میں شوہر کے پسند کا خیال رکھے، اس سے نہ صرف محبت بڑھے گی بلکہ اس سے بھی احساس ہوگا کہ آپ اس کے پسند کو اہمیت دیتی ہے۔ اس لیے بیوی کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے بناؤ سنگار کرے۔ عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے۔ وہ آپ کے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے اس پر خوشی کا اظہار کرے اور شکریہ ادا کرے، اس کے کوششوں کو مانے۔ اس طرح آپس کے محبت میں اضافہ ہوگا۔ حدیث میں اچھی اور نیک عورت کو دنیا کے بہترین متاع قرار دیا گیا ہے۔ عورت کی خوبیوں میں سے ایک یہ ہے کہ جب اس کا خاوند اسے دیکھے تو کچھ گوار چہرے سے عشق کا دل خوش کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہترین عورت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یعنی بہترین عورت وہ ہے جیسے شوہر حکم دے تو وہ اس کے بات مانتی ہو، جب شوہر اسے دیکھے تو وہ اسے ہوش کر دیتی ہو، وہ عورت اپنے اور شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہو۔ بہترین عورت کے ایک خوبی شوہر کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی نہ کرنا اور شوہر کو خوش رکھنا بھی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس عورت کے موت ایسے حالات میں آئی کہ مرتے وقت اس کا شوہر اس سے خوش ہو، وہ جنت میں جائے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ عورت جس کے موت اس حال میں ہو کہ اس کا خاوند اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوئی۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ پھر فرمایا کہ وہ عورت جس نے 5 وقت نماز ادا کی، رمضان کے روزے رکھی، اپنے شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنے شوہر کی اطاعت کی، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ جس دروازے سے تو چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے دوزخ دکھائے گی تو اس میں زیادہ عورتیں تھے۔ عورتوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایسا کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ ملامت کرنے اور شوہر کے نافرمانی کی وجہ سے اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائی اور ہمیں پرسکون زندگی عطا فرمائی۔ ہمارا خاتمہ
خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میرے اور آپ کے بخشش فرمائے اور ہمیں نیک وکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 مبارک ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی تو مرحبا اسلامک ٹی وی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور آخر میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔